इस पाकिस्तानी को सऊदी अरब की पुलिस ने जेल से निकाल कर इजाज़तनामा दिया हज का और कहा कि आप हज कर सकते हैं। फिर उसके बाद प्रोटोकॉल के साथ मस्जिदुल हरम में छोड़कर आए। आखिर इस पाकिस्तानी को पुलिस ने क्यों गिरफ्तार किया और गिरफ्तार करने के बाद ठीक 24 से 36 घंटों के बाद इस शख्स को क्यों कहा कि आप हज कर सकते हैं। जनाब अली, ये स्टोरी है पाकिस्तानी की। तसद्दुक हुसैन इनका नाम है, रावलपिंडी के रिहायशी हैं। 2016 में एक कंपनी में जॉब करते थे और उस कंपनी के हालात ख़राब हुए, सैलरीज के मसले मसाइल आए या वो कंपनी डाउनफॉल की तरफ जा रही थी। इस शख्स ने, इस पाकिस्तानी ने उस कंपनी को छोड़ने का फ़ैसला किया। अब जिन दिनों कंपनी को छोड़ने का फ़ैसला किया, हज भी करीब था, ख्वाहिश थी कि अल्लाह मुझे हज करवा दे, अल्लाह मैं हज करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि पाकिस्तान जाने से पहले मैं हज कर लूँ, मेरी हज की ख्वाहिश पूरी हो जाए। और ये शख्स नियत कर बैठा था कि मैंने 2016 में ही हज करना है। अब जनाब, जिन दिनों में कंपनी का डाउनफॉल चल रहा था, लोग कंपनी को छोड़ते जा रहे थे और कंपनीज अपने एम्प्लॉयज़ को उनके ममालिक में वापस जाने के लिए टिकट्स जारी कर रही थी। 6 सितंबर को तसद्दुक हुसैन की कंपनी ने लोगों को, अपने एम्प्लॉयज़ को टिकट्स जारी करने शुरू कर दिए। 10 सितंबर 2016 को हज था। अब इस पाकिस्तानी ने, तसद्दुक हुसैन ने अपनी कंपनी से कहा कि आपने मुझे 10 सितंबर 2016 की टिकट दी है, प्लीज़ 5 से 6 दिन अगर आप मेरी टिकट आगे कर दें, मैं हज करना चाहता हूं, मेरी हज की ख्वाहिश है। अब जनाब, कंपनी ने इस शख्स की ख्वाहिश पर टिकट्स आगे कर दी, यानी 16 सितंबर 2016 को इस शख्स की पाकिस्तान वापसी की टिकट करवा दी। अब जनाब अली, ये शख्स कोशिश करता रहा कि इसको इजाज़तनामा मिल जाए, इसको परमिट मिल जाए, लेकिन ना इजाज़तनामा मिला, कुछ भी नहीं मिला। अगर आप सऊदी अरब में भी रहते हैं और आप हज करना चाहते हैं, आपको परमिट लेने के लिए कम से कम 3-4 हज़ार रियाल की ज़रूरत होती है। अब जनाब, ये शख्स नियत कर बैठा था, कोशिश कर रहा था कि कुछ भी हो जाए, मैंने हज करके रहना है। अपने साथ एक दोस्त को लिया जो पाकिस्तान सरगोदा में रहता है, वारिस उसका नाम है। उस शख्स को कहा कि तुम मेरे साथ चलो, हम दोनों हज करते हैं, हमारे पास इजाज़तनामा नहीं है, बस तवक्कल अल्लाह पर रखते हुए चलते हैं, हज हमारा हो जाएगा। अब जनाब, वारिस और तसद्दुक जद्दा से निकले मक्का के लिए। एक ड्राइवर के साथ डील की, उस ड्राइवर के साथ 3 इंडियन भी थे और ये 2 लोग और बैठ गए। 450 रियाल के करीब पर पर्सन जो कि तसद्दुक साहब ने अपने दोस्त के हमरा उस ड्राइवर को देने थे। कमिटमेंट ये हुई थी कि ये शख्स मस्जिदुल हरम में छोड़कर आएगा। अगर रास्ते में कोई शुरते वगैरह भी आ जाएंगे तो उनसे मामलात इस शख्स ने ही डील करने थे, क्योंकि वो सऊदी अरब का रिहायशी था, लोकल था वहाँ का ड्राइवर। अब जब रास्ते में जद्दा के करीब पहुंचे तो उस ड्राइवर ने तसद्दुक साहब और 3 इंडियंस और साथ जो एक इनका दोस्त वारिस था, इनको ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। करीब किसी सन्नाटे में गाड़ी खड़ी करने के बाद कहा कि जो पैसे हैं आप मुझे दे दें, फिर मैं आपको आगे लेकर जाऊंगा, वगरना पुलिस के हवाले कर दूंगा। जो थोड़े बहुत पैसे थे तसद्दुक साहब वो 3-4 लोगों ने मिलकर दे दिए और कहा कि वो सामने गाड़ी खड़ी है, वो गाड़ी आपको मस्जिदुल हरम तक ले जाएगी। अब जनाब, उस गाड़ी में बैठे और वो गाड़ी मस्जिदुल हरम की तरफ रवाना हो चुकी थी और लाइट्स बंद थी। कोशिश थी कि रात के अंधेरे में किसी तरीके से मस्जिदुल हरम में पहुंचा जाए, काबे की हुदूद में पहुंचा जाए। अब गाड़ी जब मक्का के करीब पहुंची तो उस गाड़ी के ड्राइवर ने भी अपनी गाड़ी रोकी और कहा कि आपने चंद कदमों के फासले पर जाना है, वहां पर कुछ यमनियों का डेरा है, यमनी बैठे होंगे, उनमें से यमनी आपको मस्जिदुल हरम तक ले जाएंगे। तसद्दुक साहब, इनका दोस्त, वो जो 3-4 मुसाफिर मजीद थे, वो भी साथ चले गए। अब जब उस यमनी ड्राइवर ने लेकर जाना शुरू किया तो उसके साथ 6 मिस्री भी थे जिन लोगों ने एहराम बांधे हुए थे और वारिस और तसद्दुक साहब ने भी एहराम बांधा हुआ था, यानी 6 और 2 लोग, 8 अफराद ने एहराम बांधा हुआ था। यमनी ड्राइवर जब इनको लेकर निकला, मस्जिदुल हरम के भी करीब पहुंचे ही थे कि शुरतों ने इनकी गाड़ी रोक दी और गाड़ी रोकने के बाद इन 8 के 8 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। तसद्दुक साहब के बकौल के हमें पुलिस स्टेशन लेकर जाया गया, रात हमें वहां पर रखा गया। सुबह 6 बजे हमारा मोबाइल, हमारे पास जो पैसे थे, सब कुछ ले लिया गया और 9 बजे के करीब हमें एक गाड़ी में बिठाया गया जिसमें तकरीबन 35 से 36 अफराद मौजूद थे। अब नहीं मालूम था कि हमें कहां पर लेकर जाया जा रहा है। चंद घंटों बाद हमें पता चला हमें दोबारा जद्दा की तरफ वापस लेकर जाया जा रहा है। तसद्दुक साहब के बकौल के मैं बड़ा परेशान था, अल्लाह से दुआ कर रहा था, अल्लाह
مجھے حج کروا دیں، اللہ میں حج کرنا چاہتا ہوں، میں نیت سے آیا ہوں، یا اللہ مجھے حج کروا دیں، میں حج کرنے آیا ہوں، میں واپس نہیں جانا چاہتا۔ اب جب جدہ لے کر جانے سے پہلے ان تمام لوگوں کے فنگر پرنٹس بھی لیے گئے کہ ان کو جدہ پہنچایا جائے گا، اگر یہ جدہ میں جاب کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، وگرنہ ان کو جن جن ملکوں سے یہ آئے ہیں وہاں پر واپس بھیج دیا جائے گا۔ تصدق صاحب کے بقول جب ہمیں جدہ کے قریب لے کر جایا گیا، اس ڈرائیور نے شمسی جدہ کے قریب اپنی گاڑی کو روکا، شرطے وہاں پہ ہمارے ساتھ تھے، یعنی کہ پولیس کی گاڑیاں ساتھ تھیں، کوئی 36 کے قریب افراد تھے کہ 26 سے 27 افراد کو نکلنے کا کہا گیا اور ہمیں کہا گیا کہ آپ نے گاڑی سے نہیں نکلنا۔ تصدق صاحب کے بقول میرا دوست وارث کہنے لگا، لگتا ہے کہ ہمیں یہ سخت سزا دینا چاہتے ہیں یا ان سب کو رہا کرنے کے بعد ہمیں کئی اور حوالات میں بند کیا جائے گا۔ تصدق صاحب نے دوست کو حوصلہ دے رہے ہیں، ہمت نہ ہارو، اللہ پر توکل رکھو، کوئی بات نہیں، جہاں بھی جائیں گے اچھا ہوگا، اللہ پر توکل رکھو۔ اب جب ان تمام افراد کو گاڑی سے نکال دیا گیا، تصدق صاحب، وارث اور جو 6 مصری جن لوگوں نے احرام باندھا ہوا تھا، ان سب کو دوبارہ مکہ کی طرف روانہ کیا گیا۔ اب مکہ کی طرف جب روانہ کیا گیا تو ایک سپورٹ پر 2 سے 3 شرطوں کی گاڑیاں ان کے ساتھ لگیں، اور ایک سپورٹ پر روکنے کے بعد ایک شرطہ ایک کیمپ لگا ہوا تھا، اس کیمپ کے اندر گیا جہاں پر پولیس کا عملہ بیٹھا ہوتا ہے، اندر سے 8 سے 10 پیکٹ کھجوروں کے لایا، اور ساتھ پانی لایا زمزم، اور ساتھ کھانے پینے کا کچھ سامان لایا، اور ساتھ ہی ساتھ ان تمام افراد کے حج کی اجازت نامے لے کر آیا۔ اب اس شرطے نے جب ان تمام افراد کو، یعنی کہ 6 مصری اور یہ 2 پاکستانی، ان کو حج کے اجازت نامے دیے اور کہا کہ آپ کو مبارکباد، آپ کو حج کی اجازت مل گئی ہے۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ سعودی عرب میں رہتے ہیں اور آپ بنا اجازت نامے کے حج کے لیے نکل جائیں۔ اس میں میٹر کرتی ہے نیت، اس میں میٹر کرتا ہے اللہ کا بلاوا، اس میں میٹر کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے کتنی محبت کرتا ہے، کتنا آپ سے پیار کرتا ہے کہ جس نے آپ کے پاس کچھ بھی نہیں تھا لیکن آپ کو اپنے در پر بلا لیا۔ اب جناب یہ بات کرنے کے بعد ان شرطوں نے کیا کیا، ان 8 افراد کو کہا کہ ہم آپ کو خود مسجد الحرم میں پروٹوکول کے ساتھ چھوڑ کر آئیں گے۔ یہ بات 2016 کی ہے، آج اگر آپ جائیں گے آپ کو اجازت نہیں ملے گی۔ پہلے آج سے چند سال قبل ایسا سعودی عرب کی پولیس، وہاں کی گورنمنٹ کر دیتی تھی، لیکن اب اتنی سختی ہو چکی ہے، اگر آپ کے پاس اجازت نامہ نہیں ہے آپ کو سزا دی جائے گی، آپ کو جیل میں ڈالا جائے گا۔ تصدق صاحب کے بقول کہ جب میں نے فیصلہ کیا تھا جدہ سے نکل کر حج کرنے کا، میرے خاندان کے لوگوں نے مجھے روکا، میرے گھر والوں نے روکا کہ آپ کو جیل ہو جائے گی، آپ کو حوالات میں بند کر دیا جائے گا، آپ نہ جائیں۔ لیکن تصدق صاحب ضد کر بیٹھے تھے اور اللہ سے صرف یہی دعا تھی، اللہ مجھے حج کروا دیں۔ میری بار بار لوگوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کا مقصد یا تصدق صاحب کی سٹوری بتانے کا مقصد ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ انلیگل جانا شروع کر دیں، ایسا بالکل بھی نہیں ہے، آپ کو سزا بھی ہو سکتی ہے، آپ کو حوالات میں بند کیا جا سکتا ہے۔ لیکن تصدق صاحب کی قسمت کہہ لیں یا اللہ تعالیٰ کا ان کو ایسا بلاوا کہہ لیں کہ مشکلات آئی، جیل کا سامنا بھی کیا، لیکن پھر اس کے بعد اسی پولیس نے تصدق صاحب کو مسجد الحرم میں چھوڑا، اور پھر تصدق صاحب نے 4 سے 5 دن حج کی ادائیگی کی۔ تصاویر آپ ونڈو کی ایک سائڈ پر دیکھ رہے ہیں۔ 16 سپتمبر 2016 کو ان کی جدہ سے واپسی تھی۔ حج مکمل کرنے کے بعد جدہ سے پاکستان پہنچے اور آ کر اپنے جب خاندان سے ملے تو خاندان والے بھی خوش تھے، حیران بھی تھے، اور اس بات پر بھی حیران تھے کہ اللہ تعالیٰ جسے اپنے در پر بلا لے، ہزار پریشانیاں ہوں، ہزار مشکلات ہوں، اپنے در پر بلا کر حج کی سعادت نصیب کر ہی دیتا ہے۔ اب جناب اس وقت تصدق حسین صاحب آج بھی سعودی عرب پہ موجود ہیں، وہاں پر اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں، کیونکہ ان دنوں ان کی کمپنی ڈاؤن فال میں جا رہی تھی، واپس پاکستان آئے، دوبارہ سعودی عرب کی کسی کمپنی کا ویزا حاصل کیا، اور اس وقت سعودی عرب میں تصدق حسین صاحب جاب کر رہے ہیں۔ اب تصدق حسین صاحب کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ اس ایمان فروز کہانی، اس کو میں ایمان فروز ہی کہوں گا، جناب 34 سے 35 افراد انلیگل آئے، 8 کو بلاوا آ گیا، 8 کو مسجد الحرم میں جانے کی اجازت مل گئی اور باقیوں کو اجازت نہیں ملی کیونکہ ان کو اللہ کے در سے بلاوا آیا ہوا تھا۔ تصدق حسین صاحب کے بقول میں نے لاکھ کوشش کی مجھے پرمٹ مل جائے، لیکن پرمٹ نہیں مل رہا تھا۔ پھر میں نے یہی راستہ چنا اور اللہ نے مجھے اس راستے میں کامیاب کیا۔ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔